शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? खुशी बेकर्स में वेलकम। आज हम बना रहे हैं सबसे आसान फिक्स शॉल। तो चले स्टार्ट करते हैं। बैक साइड हम रखेंगे 15 इंच की। 15 इंच पे हम निशान लगा देंगे। 2 इंच का निशान लगेगा। देख लें, 2 इंच का निशान लगा दिया स्ट्रेट। अब इससे हल्का सा गुलाई में निशान लगाएंगे गले के लिए। अब ये 2 इंच पे इस साइड पे प्रॉपर लाइंस खींच दी जाएगी 2-2 इंच की। पहले 2-2 इंच के निशान लगाए जाएंगे प्रॉपर, फिर स्केल के साथ एक स्ट्रेट लाइन खींच देंगे। ये सारे 2-2 इंच के निशान लग गए। अब नीचे से हम 5 इंच का निशान स्ट्रेट लगा रहे हैं। अब ये 2-2 इंच पे सीधी कटिंग के लिए लाइन ड्रॉ कर लेंगे। जब हम इक्वल निशान लगा लेते हैं तो फिर हमारी जो स्ट्रेट लाइन है वो आसानी से लग जाती है, कहीं से आड़ी तिरछी टेढ़ी नहीं होती। अब जहाँ से हमने राउंड बनाया था छोटा सा 2 इंच पे, वहाँ से फिर हम स्ट्रेट लाइन लगाएंगे 2 इंच को बढ़ा के। अब इसको इसी नोक से हम खींचते खींचते कंपास की तरह सारे निशान लगाते जाएंगे। और बिल्कुल इक्वल राउंड में कटिंग होगी। अब इन छोटे छोटे निशानों को आपस में मिक्स करके राउंड में एक लाइन ड्रॉ कर दी जाएगी। देखिए, बिल्कुल इक्वल राउंड बना है। अब हम इसकी कटिंग करना शुरू करेंगे। ये फ्रंट की कटिंग हो गई। अब इसका जो एक पीस है जिस पे हमने नीचे 5 इंच ऊंची लाइन लगाई थी, वो एक पीस कटिंग कर दिया। अब दूसरी साइड से जो कंपास की तरह ड्रॉ किया था उसकी कटिंग करेंगे। और देखिएगा कितनी खूबसूरत कटिंग होती है इसकी। बस पैटर्न अच्छा होना चाहिए, कटिंग खुद ब खुद हो जाती है। सात इंच के गैप पे हम निशान लगाएंगे। 7 इंच और 3 इंच। ये बेल्ट के लिए निशान लगा है। ये इसका लूप्स बन के यहाँ पे अटैच कर दिया जाएगा। और ये जो कटिंग करी है, ये दोनों तरफ से इसको हम बिल्कुल छोटा छोटा अंदर की तरफ सिलाई लगा के मोड़ देंगे। आप चाहें तो पिको भी करवा सकते हैं और पाइपिंग भी कर सकते हैं।
اب یہ لپس بنانے کے لیے میں نے 2 فولڈ دیے ہیں. اب سیدھی اوپر سے سلائی لگاؤں گی تاکہ سیدھا کروں تو وہ یہ دھاگے وغیرہ ختم ہو جائیں گے، فنیشنگ آ جائے گی اس کی. ایسے ہی ہم ڈبل سلائی میں دوسری سائڈ سے بھی کریں گے. ایکسٹرا کپڑا کاٹ دیں گے. اور دیکھیں کیسے فنیشنگ آ گئی اس کی. اسی طرح ہم دوسری سائڈ سے بھی کریں گے. اب اس کا بھی ایکسٹرا کپڑا کٹنگ کر کے اس کو سیدھا کر لیں گے. سیدھا کر کے دیکھ لیں کتنا نفیس لگ رہا ہے. اب سیدھا کر کے جو ایک سائڈ بچ رہی ہے اس پہ سلائی لگا دیں گے تاکہ وہ بند ہو جائے. اب اس کی چاروں طرف سے ہم موڑ دیں گے. اسے چاروں طرف سے اچھے سے موڑ لیا ہے. اب اس کی بیلٹ کا ہک لگائیں گے. اب اوپر سلائی لگے گی اور نیچے سلائی لگ کے یہ جوائنٹ ہو جائے گا. جہاں پہ ہم ٹیلر چوک سے اس کا اسکیچ بنایا تھا اسی جگہ پہ اس کو فکس کریں گے سلائی کے ساتھ. اب ہمارا یہ اسکارف ریڈی ہے. اب ہم اس کے بڑے والی سائز کو ایک سائڈ ہم نے چھوٹی بنائی تھی اور دوسری بڑی بنائی تھی، تو جو بڑے والی سائڈ ہے اسے ہم ایسے باکس پلیٹ ڈال کے اس بیلٹ کے اندر سے نکالیں گے. اور دیکھیں ماشاء اللہ سے کس قدر خوبصورت لگ رہا ہے اور کس قدر آسان ہے یہ ڈیزائن بنانا. یہ کوئی بھی کیری کر سکتا ہے، بڑے چھوٹے سب کے لیے یہ بیسٹ ہے. جن کو دوپٹہ کور کرنے میں پرابلم ہو ان سب کے لیے یہ اچھا ہے. اور تھینکس فار واچنگ. ہمیشہ خوش رہیں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ